अस्सलाम वालेकुम, मैं शारिक मकबूल हूँ। आप देख रहे हैं प्रोग्राम ऑपरेशन तज्ज़िया हमारे यूट्यूब और फेसबुक चैनल पर। नाज़रीन, जो आज की सबसे बड़ी ख़बर है मैं आपके साथ सबसे पहले वो शेयर करना चाहता हूँ कि इमरान खान साहब अब असेंबलियों में वापस जाने का सोच रहे हैं। जो कि उन्होंने बयान दिया है ARY न्यूज़ चैनल पर, हम कौमी असेंबली में वापसी का प्लान कर रहे हैं। इमरान खान, उन्होंने ये भी कहा है कि रन ऑफ इलेक्शन हुआ तो मौके के मुताबिक फैसला करेंगे। इमरान खान आगे कहते हुए उन्होंने कहा कि असेंबली में न गए तो ये राजा रियाज से मिलकर निगरान सेटअप बना लेंगे, और ये बात बिल्कुल फैक्ट है। अब इस पे लोग बड़ी ट्रोलिंग कर रहे हैं कि एक और यू टर्न। वैसे तो खैर यू टर्न पे मैंने आपको पहले भी बताया है कि यू टर्न लेना कभी भी गलत बात नहीं है। अपने फैसले पर नजर सानी करना हमेशा अच्छी अलामत समझी जाती है, और इसके लिए हमारे मज़हब ने भी यही कहा है कि आप अपने फैसलों पे नजर सानी करें, और उस पर अगर यू टर्न लेना पड़े, यानी अगर यूं कहें कि अपना फैसला चेंज करना पड़े तो भी करें। खैर, एक बात तो ये, लेकिन दूसरी बात ये कि इमरान खान साहब ने वैसे भी कहा था कि अगर इलेक्शन की तारीख दी जाए तो हम असेंबली में वापस आकर निगरान सेटअप और बाकी मामलात पे बात करने को तैयार हैं। लेकिन चलें, इलेक्शन की तारीख गवर्नमेंट ने तो नहीं दी, लेकिन यहाँ एतमाद के वोट के बाद तारीख आने की गुंजाइश है, और उसी गुंजाइश को लेकर ये लोग अब वापसी जाना चाह रहे हैं, ताकि जो निगरान सेटअप है कम से कम उसमें ये लोग अपनी एक पसंदीदा निगरान सेटअप ना डाल दें कि जिस वजह से इलेक्शन में वो इंजीनियरिंग कर सकें जिसके कि वो ख्वाह रहते हैं हमेशा। परवेज इलाही साहब फरमाते हैं, इमरान खान ने शहबाज शरीफ का बंदोबस्त कर दिया है, अब उनको एतमाद का वोट लेना पड़ेगा जो उसे नहीं मिलना है। ये बातें बिल्कुल सामने अभी इस वक्त रोज़े अया की तरह जाहिर हो चुकी हैं। इस पे बात करते हुए अगर हम देखते हैं तो इस वक्त खुद नून लीग में भी बड़ी अंदर फूट पड़ चुकी है। उसके बाद हम देखते हैं जो इलाहाक में पार्टियां हैं, यानी जैसे MQM है, मैंगल ग्रुप है, या बाप पार्टी है, बलूचिस्तान अवामी पार्टी, इन पार्टियों को भी इस वक्त बहुत सी नाराजगी है इस PDM से। यानी इस वक्त अगर हम यूं कहें, अभी तो गिनतियां पूरी नहीं हुई हैं और ना ही ये बात अभी आगे बढ़ी है, लेकिन अगर हम यूं कहें कि 90% यही एक्सपेक्टेशन है कि शहबाज शरीफ साहब एतमाद का वोट लेने में कामयाब नहीं हो पाएंगे। एक और खबर लीजिएगा जो कि बोल न्यूज़ दे रहे हैं कि परवेज इलाही आज शाम 6 बजे अपने अराकीन के साथ तहरीक इंसाफ में शामिल हो जाएंगे। और ये क्यों होगा? क्योंकि चौधरी शुजात साहब ने परवेज इलाही की बेसिक जो रुकनीत है मुस्लिम लीग कायदे आज़म की, वो कैंसिल कर दी है, यानी मुअत्तल कर दी है। उसके अलावा उन्होंने मुनिस इलाही और जो दूसरे अरकान हैं सूबाई और कौमी असम्बली, उनको भी शोकाज नोटिस जारी कर दिया है, और शायद कल या परसों तक उनकी भी रुकनीत मुअत्तल हो जाएगी। खबरों में आगे बढ़ते हुए मैं आपको एक और ख़बर सुना दूं कि अपॉइंटमेंट ऑफ केयर टेकर चीफ मिनिस्टर के लिए जो 3 नाम हैं PTI की तरफ से, वो भिजवा दिए गए हैं। पहला नाम है सरदार अहमद नवाज सुखैरा, दूसरा नाम है मिस्टर नासिर महमूद खोसा, और तीसरा नाम है मिस्टर मोहम्मद नसीर खान। ये 3 नाम तो आ गए हैं PTI की तरफ से। अब इंतज़ार है कि बाकी के 3 नाम जो कि नून लीग की तरफ से आएंगे, और उसके बाद आया ये डिसीजन हो पाता है या नहीं किसी नाम पर, और अगर नहीं हो पाया तो इसके बाद जो दूसरा स्टेप है वो शुरू होगा, यानी एक कमेटी बनाई जाएगी जिस कमेटी में 3 मेंबरान अपोजिशन के और 3 मेंबरान हुकूमत के बैठ के डिसाइड करने की कोशिश करेंगे कि केयर टेकर चीफ मिनिस्टर कौन हो। 3 दिन में ये कमेटी अगर फैसला न कर पाई तो फिर ये फैसला चला जाता है इलेक्शन कमीशन के पास, और फिर इलेक्शन कमीशन खुद से अपना नामजद करदा केयर टेकर चीफ मिनिस्टर लगा देते हैं, उसका ऐलान कर देते हैं। एक और खबर लीजिएगा जो कि फरमा रहे हैं वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान, कायद इमरान खान के हुक्म के मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा असेंबली की तहलील के लिए समरी बरोज़ मंगल गवर्नर को अरसाल कर दी जाएगी। यानी अब KP के असेंबली भी तहलील के प्रोसेस में आ जाएगी आज से लेकर। साद रफ़ीक साहब ने एक बयान दिया है। वैसे तो मैं साद रफ़ीक के बयानों से इतना इत्तफाक नहीं करता हूँ, लेकिन ये बयान बहुत अच्छा है।
اور میں خود بھی اس سے بہت اتفاق کرتا ہوں، لیکن سمجھ میں یہ نہیں آ رہا کہ آیا یہ بیان اپوزیشن کے لیے ہے یا اپنی پارٹی کے لیے ہے، کیونکہ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ اس وقت نون لیگ میں اندر خود بہت پھوٹ پڑ چکی ہے۔ اس کی بہت سی وجوہات ہیں۔ ایک تو موروثی سیاست آخر کب دم توڑے گی ہمارے ملک میں، کیونکہ جب جمہوریت پارٹیوں میں نہیں ہے تو ملک میں کہاں سے آئے گی؟ یہ جو جمہوریت کا نعرہ لگانے والی بڑی بڑی پارٹیاں ہیں، یہ پہلے اپنی پارٹیوں میں تو جمہوریت لائیں، یا اپنی پارٹیوں میں تو وہی خاندانی سیاست چلتی ہے ان کی کہ ہر بڑا عہدہ صرف اپنے خاندان والوں کو دیا جائے گا۔ سعد رفیق صاحب فرماتے ہیں کہ پاکستان کی چیچک زدہ جمہوریت سے ملک کبھی ترقی نہیں کر سکتا۔ اس کی وجہ خاندانی سیاست، اسٹیبلشمنٹ کی مداخلت اور نظریہ ضرورت کے تحت فیصلے دینے والے ججز ہیں۔ اب یہ تینوں باتیں آپ اگر دیکھیں تو ہمیں نون لیگ ہی نظر آتی ہے، کیونکہ خاندانی سیاست نون لیگ سب سے آگے ہے، اول نمبر پہ ہے، حالانکہ دوسرے نمبر پہ پیپلز پارٹی بھی آتی ہے، لیکن ان کے پاس کچھ زیادہ ہے۔ اسٹیبلشمنٹ کی مداخلت، ہمیشہ یاد رہے کہ جب سیاست اور سیاستدان، سیاست والی جو پارٹیاں ہیں یہ کمزور ہوں گی تو وہاں پہ اسٹیبلشمنٹ ہمیشہ طاقتور ہوگی اور مداخلت کرے گی۔ جب آپ طاقتور بن جائیں گے یعنی سیاستدان اور سیاسی پارٹیاں، تو اس کے بعد اسٹیبلشمنٹ کی مداخلت ختم ہو جائے گی اور نظریہ ضرورت کے تحت فیصلے دینے والے جج۔ اب یہی ایک ایگزامپل لے لیں کہ یعنی 2 مہینے پہلے کی بات ہے کہ جس وقت شہباز شریف صاحب کو ایک بڑے منی لانڈرنگ کے کیس میں جس جج صاحب نے باعزت بری کر دیا، ابھی پرسوں کی بات ہے کہ ان کے ریٹائر ہونے کے بعد ان کو بڑے عہدے سے نواز دیا گیا ہے۔ یعنی اگر ہم دیکھتے ہیں کہ یہ بیان ان کا نون لیگ کے خلاف چارج شیٹ ہے یا کچھ اور کہنا چاہ رہے ہیں، اس کی مزید وضاحت تو یہ خود ہی دے پائیں گے۔ ان کے جواب میں اولیاء مقبول جان صاحب فرماتے ہیں، آج اس فرد کی گفتگو میں مجھے اس کے والد محترم کی جھلک نظر آئی ہے، جن کی شعلہ بیانی 1970 کے الیکشنوں میں کئی بار دیکھی تھی۔ یعنی اب تو سب کے سب تعریف کرنے پر مجبور ہو گئے ہیں۔ یعنی خواجہ سعد رفیق صاحب سے کسی کو شاید ایسی امید نہ تھی۔ ایک خبر میں آپ کو بتاؤں گا جو کہ کامران خان صاحب نے اٹھائی ہے کہ اس وقت پاکستان میں سیاسی ہلچل اور سیاست میں لٹرلی بھونچال مچا ہوا ہے، لیکن نواز شریف صاحب اسکرین سے گم ہیں۔ ان کا آخری بیان آیا تھا 12/31/2022 کو، جبکہ نریندر مودی کی والدہ کا انتقال ہو گیا تھا اور اس کی تعزیت میں انہوں نے بیان دیا تھا، اور اس کے بعد سے لے کر ابھی تو کوئی بیان نہیں دیا ہے۔ یعنی ریلیونٹ ہو گئے۔ یعنی اسی لیڈر کے پیچھے پوری نون لیگ کو پڑھنا تھا اور چلنا تھا۔ کس طرح کے لیڈر ہیں جو کہ یعنی ریلیونٹ ہوتے جا رہے ہیں۔ پاکستان آنا گوارا نہیں ہے، لیکن سیاست پاکستان میں کرنی ہے اور وزارتیں بھی یہیں لینی ہے، پیسے بھی یہیں سے کمانے ہیں۔ جبکہ اب دوسرا بیان دیکھتے ہیں مریم نواز شریف صاحبہ کا۔ ان کا آخری بیان آیا تھا 4 جنوری 2023 کو، یعنی اس کے بعد سے لے کر وہ بھی گم ہو گئی ہیں۔ اور وہ آخری بیان بھی تھا ان کا 50-50 کے ایک کردار تھے ماجد جہانگیر صاحب، ان کا انتقال ہو گیا تھا، ان کے لیے انہوں نے کچھ الفاظ فرمائے تھے، آخری بیان وہی تھا، لیکن نو پولیٹکس، یعنی آج کل بالکل منظر سے گم ہے۔ ایک اور خبر میں آپ کو بتاؤں کہ عمران ریاض خان صاحب فرماتے ہیں، جو کہ اس وقت جرنلسٹ کو گرفتار کر دیا گیا ہے جنہوں نے باجوہ صاحب کی اسٹوری بریک کی تھی، ان کے حوالے سے کسی اور ملک میں صحافی ایسی تگڑی اسٹوری کرے تو شاباش ملتی ہے، اور ہمارے ہاں جنرل باجوہ کے خاندان کے اثاثے پکڑنے والے صحافی نشانہ عبرت بنائے جا رہے ہیں۔ اس کی ہم تمام صحافی برادری مذمت کرتے ہیں اور ہم یہ ڈیمانڈ بھی کرتے ہیں کہ ان کو جلد از جلد رہا کیا جائے۔ ناظرین، خبریں اور بھی بہت ساری ہیں، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں کچھ نئی خبروں کے ساتھ۔ کیا دیکھنا اور کیا سننا چاہتے ہیں ہمیں اپنے کمنٹس میں ضرور بتائیے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، اپنی فیملی اور فرینڈز کے ساتھ شیئر کریں۔ شکریہ۔ پاکستان زندہ باد۔